इंतहाई अहम उन्वान पर रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। इस उन्वान का ताल्लुक़ न सिर्फ हमारी इबादत से है बल्कि इस उन्वान का ताल्लुक़ हमारे अक़ायद से भी है। और आज का जो मेरा उन्वान होगा वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक निशानी, एक आयत के ताल्लुक़ से होगा जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वक्तन फ़वक्तन ज़ाहिर करता है ताकि लोग उसको देख कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करें और इस चीज़ को याद रखें कि क़यामत एक रोज़ कायम होने वाली याद रखें। तो बहरहाल आज का मेरा उन्वान होगा जो है सूरज और चाँद ग्रहण की हकीकत और उसमें करने वाले आमाल। मतलब जब सूरज ग्रहण होता है, चाँद ग्रहण होता है तो उसकी हकीकत क्या है, उसकी रियलिटी क्या है, इंशाअल्लाह वो देखेंगे। और साथ में उनमें करने वाले आमाल, मतलब जो सूरज ग्रहण हो जाता है, जब चाँद ग्रहण हो जाता है, ये आपको पहले से पता, आजकल तो साइंटिफिकली पहले से पता होता है, खबर होती है, कौन से इलाके में होगा खबर होती है, कितने घंटे के लिए होगा। मिसाल के तौर पर 6:22 से शुरू होगा तो 7:38 तक रहेगा। मतलब इतना प्रिसाइज लोकेशन वाइज नॉलेज होता है कि कितनी देर तक कितना ग्रहण, चाहे सूरज का मामला हो चाहे चांद का मामला हो, ये होता है याद रखें। तो लिहाजा ये क्या होता है, इसकी रियलिटी क्या है, ठीक है, और इसकी हकीकतें क्या है याद रखिए, और इनमें करने वाले अमाल। जब ये हो जाए, इसकी खबर हमें मिल जाए, ये खबर नहीं थी लेकिन अब दिख रहा है कि हो रहा है, तो उस वक्त हम क्या क्या कर सकते हैं। तो गोया इसका ताल्लुक़ इबादत से भी है और इसकी हकीकत नहीं जानने की वजह से जो गलतफहमियाँ आती है तो इसका ताल्लुक़ अक़ीदे से भी याद रखें, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो याद रखिए, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण जिसको कुसूफ और खुसूफ कहा जाता है, याद रखिए अरबी ज़बान में। तो सूरज और चांद याद रखिए ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दो निशानियाँ हैं, याद रखिए दो निशानियाँ हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस तरह से सूरज को रोशनी अता फरमाई। वो एक आँख का जलता हुआ गोला है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरह से चांद को बनाया, खूबसूरत अंदाज से बनाया, लेकिन इसकी खुद की रोशनी नहीं है, ये सूरज की रोशनी को अपने ऊपर जो उससे रिफ्लेक्शन होता है, मतलब सूरज की रोशनी जब इस पर पड़ती है तो उस रोशनी को वापस हमारी तरफ फेंकता है, याद रखिए। तो चांद की खुद की रोशनी नहीं है, सूरज की खुद की रोशनी है, कुरान ने ये भी बयान किया। चांद की रोशनी खुद की नहीं है बल्कि वो किसी रोशनी लेकर देता है, ये भी कुरान ने बयान किया। तो गोया कुरान ने साइंटिफिक बहुत सारी हक़ाइक़ बयान की। तो सूरज और चांद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब तक इनको नूर अता फरमाया है ये चमकते रहेंगे, और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहेगा इनको बेनूर कर देगा, मतलब इनको खत्म कर देगा, याद रखें। अब सूरज और चांद ग्रहण इसी की हमारे सामने अलामत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़े क़यामत इनको बेनूर कर देगा, बेकार कर देगा, तहस नहस कर देगा, ख़त्म कर देगा। तो ये सूरज और चांद ग्रहण जो दुनिया में होते हैं, जिसमें थोड़ी देर के लिए सूरज या चांद छुप जाते हैं, उनकी रोशनी ख़त्म हो जाती है, तो अल्लाह ताला ये बताना चाहता है कि जिस तरह से मैं इसको थोड़ी देर के लिए ख़त्म कर सकता हूँ, ऐ इंसानों एक वक्त मैं इसको हमेशा के लिए ख़त्म कर दूँगा। तो गोया ये एक क़यामत की निशानी का एक झलक हम दुनिया में अभी देख सकते हैं कि अल्लाह किस तरह से चांद और सूरज को बेनूर कर देता है ताकि इन ग्रहण के ज़रिए, ताकि एक रिमाइंडर, एक रिमेम्बरेंस, एक याद दहानी हमारे सामने हो जाए, एक तज़कीर हो जाती करे ऐसा क़यामत से पहले भी होने वाला। जिसकी एक मिसाल कुरान से मैं यूँ दे सकता हूँ कि रोज़े क़यामत हम उठेंगे, कैसे उठेंगे लोग सवाल करते हैं। तो अल्लाह ताला ने कुरान में एक वाक़या बयान किया, इस वाक़े से भी हम नसीहत ले सकते हैं कि असहाबे कहफ कैसे सोए थे, कितना लंबा सोए थे, और इतने सालों और सदियों सोने के बाद भी जब उठे थे और उन्होंने एक दूसरे से बात की और एक ने दूसरे से कहा कितना सोए, एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा। तो जब अल्लाह ताला उनको सदियों और सालों सालों और दहाइयों तक सुलाकर जब वो नींद से उठे थे, उनको ये नहीं पता था कितना सोए, कोई कह रहा दिन या दिन का कुछ हिस्सा। तो इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़े क़यामत तमाम लोगों को जो दुनिया में मर गए आकर उनको फिर उठाएंगा, और लोग ऐसे ही उठेंगे कैसे। तो गोया ये एक छोटा वाक़या एक बड़े वाक़े की निशानदेही कर रहा है। जब ये थोड़े ज़माने के लिए सोकर उठ सकते हैं और उनको पता नहीं, तो लंबे अरसे तक भी लोग सोकर उठ सकते हैं, और अल्लाह ने इनको जिंदा महफूज रखा दुनिया में, तो अल्लाह मरने के बाद भी उठा सकता है, क्या नामुमकिन है। तो उसी तरह सूरज और चांद अल्लाह की निशानियां हैं, रोज़े क़यामत या क़यामत के करीब ये बेनूर हो जाएंगे, तो अल्लाह ताला इस ग्रहण के ज़रिए, जो भी बहरहाल आप बोलिए, ठीक है, उसके ज़रिए हमें एक निशानी देता है कि देखो मैं थोड़ी देर के लिए इसको बेनूर कर देता हूँ, तो एक दिन मैं इसको कुदरत रखता हूँ कि इसको मुकम्मल तौर से बेनूर। तो इससे इंसान को अल्लाह का जिक्र याद आता है, रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई नेमतें याद आती है कि कितनी बड़ी नेमत है, सूरज देखो छुप जाए तो कैसा होता है, और देखो कितनी बड़ी नेमत है चांद की रात में भी रिफ्लेक्ट करके रोशनी हमें देता है जिससे हम सफ़र कर सकते हैं और बहुत सारे फ़ायदे इंसानियत उठाती है ना। तो बहरहाल तो ये एक निशानी याद रखिए, ठीक है, कुसूफ और खुसूफ, सूरज और चांद ग्रहण एक हमारे लिए अलामत। अब साइंटिफिकली क्या होता है मैं आपके सामने पहले वो एक्सप्लेन करूंगा, और उसके बाद हम इसको इंशाल्लाह एक डेमोन्स्ट्रेशन के जरिए देखेंगे भी, ठीक। तो पहली चीज याद रखिए, सोलार एक्लिप्स एंड लूनार एक्लिप्स, ठीक है, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण याद रखिए, ठीक। सूरज ग्रहण, सोलार एक्लिप्स,
चांद ग्रहण लूनार एक्लिप्स बोलते हैं उसको, याद रखिए इंग्लिश के अंदर, ठीक है। तो अब सोलर एक्लिप्स में क्या होता है, याद रखिए कि इसमें ये होता है कि सूरज जो है वो छुप जाता है। क्यों? तो जमीन और सूरज के बीच में चांद आ जाता है, याद रखिए। तो जिससे सूरज क्या होता है, छुप जाता है और हमें दिख नहीं पाता, याद रखिए, ठीक। तो इसको क्या बोलते हैं, सोलर एक्लिप्स। और लूनार एक्लिप्स क्या होता है, चांद ग्रहण क्या होता है, जब सूरज और चांद के बीच में दुनिया आ जाती है। क्योंकि चांद की खुद की रोशनी नहीं है, वो सूरज की रोशनी को हमारी तरफ देता है। तो जब दुनिया उसके सामने आ जाती है घूमते घूमते, नतीजा ये होता है कि चांद को जाने वाली रोशनी बंद हो जाती है। चांद को जो रोशनी जाती है सूरज की, बंद हो जाती है। नतीजतन दुनिया सामने आने से चांद बेनूर नजर आता है, उसकी रोशनी चली जाती है, अदर, ठीक। तो सोलर एक्लिप्स क्या है, जब सूरज और दुनिया के बीच में चांद आ जाता है तो वो होता है सोलर एक्लिप्स। और जब सूरज, ठीक है, और चांद के बीच में दुनिया आ जाती है उसको कहते हैं लूनार एक्लिप्स, जिसकी वजह से चांद जो है बेनूर नजर आता है। सोलर एक्लिप्स जो होता है, याद रखिए, साइंटिफिकली ये कहा जाता है कि सोलर एक्लिप्स को सीधी आंखों से देखना ये बहुत नुकसानदेह होता है, इसलिए कि सूरज जो है उसका अक्सर हिस्सा छुप जाता है, लेकिन थोड़े हिस्से से शुआएं बहुत तेजी के साथ आती है, याद रखिए, क्योंकि उसका मेजॉरिटी पार्ट छुपा देता है एक्लिप्स। लेकिन जो हिस्सा बचता है, जब मुकम्मल छुपता नहीं है, धीरे धीरे चांद सामने आता है दुनिया के, सूरज छुपता जाता है, तो नतीजा ये होता है कि शुआएं बहुत तेज होती है और अल्ट्रा वायलेट, क्योंकि सूरज मौजूद है लेकिन किसी वजह से छुप गया है, तो उसके जो रेज होती है बहुत ज्यादा जो है नुकसानदेह होती है, याद रखिए। तो लिहाजा सूरज ग्रहण को ये कहा जाता है, ये सलाह दी जाती है कि बेयर या नेकेड आइज से, खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए। उसके लिए स्पेशल गॉगल्स या चश्मे आते हैं जो बिल्कुल डार्क होते हैं, जिसके जरिए आप उसको देख सकते हैं। हाँ, जब सोलर एक्लिप्स पूरा हो जाता है, मतलब चांद पूरा सूरज के सामने आ जाता है, तो तब उसको देखा जाता है, देखा जा सकता है। मतलब जो रोशनी उसकी कम होती है तब मत देखना, इसलिए कि नुकसानदेह आंखों के लिए, क्योंकि रोशनी तेज होती है। लेकिन जब चांद, समझ लीजिए सूरज है उसके सामने मुकम्मल आ गया, तो तब उसको देखना महफूज है, कहते हैं। और ये ज्यादा से ज्यादा 3 मिनट तक होता है, याद रखिए, मुकम्मल का। वरना इसको या तो आप गॉगल से देखें, या तो फिर पिन होल, एक कार्डबोर्ड वगैरह के अंदर एक छोटा सुराख करें, सूरज के सामने रखें और उसका अक्स जो सामने व्हाइट पेपर या वगैरह आप रखें, पिन होल के थ्रू देख सकते हैं या फिर गॉगल के थ्रू। लेकिन जहां तक लूनार एक्लिप्स, चांद ग्रहण की बात है, तो चांद ग्रहण को आप अपनी आंखों से देख सकते हैं, इसमें कोई नुकसान नहीं, इसलिए कि चांद की खुद की कोई रोशनी होती नहीं, एक्चुअली वो रिफ्लेक्शन है जो रुक जाता है बस। लेकिन सूरज की खुद की है तो शुआएं बहरहाल निकलती है, तो ये सेफ नहीं होगा बहरहाल देखना। इसी तरह सोलर एक्लिप्स, मतलब जो सूरज ग्रहण है, याद रखिए, ठीक है, तो यह सूरज गहन है जिसको हम बोलते हैं, तो याद रखिए ये 3 किस्म का होता है। एक पार्शियल होता है, मतलब चांद कुछ हद तक बीच में आ जाता है तो कुछ हिस्सा सूरज का छुपता हुआ नजर आता है। दूसरा एक होता है एनुलर होता है, जिसके अंदर होता ये है कि चांद सूरज के सामने आ जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी चूंकि सूरज का दायरा बड़ा होता है, चूंकि एंगल थोड़ा दूर होता है, चांद बड़ा, सूरज अतराफ में पूरा रिंग जैसा नजर आता है, तो उसको एनुलर कहते हैं। और एक होता है टोटल सोलर एक्लिप्स, मतलब जिसमें चांद बिल्कुल ऐसे एंगल में सामने आता है सूरज के कि सूरज को मुकम्मल ढक देता, बिल्कुल सूरज अंधेरे जैसा लगता है और बिल्कुल दुनिया में एकदम अंधेरा हो जाता है, या जिस इलाके में वो होता है वहां अंधेरा छा जाता है, ठीक। इसी तरह लूनार एक्लिप्स जो चांद गहन है, याद रखिए, ये भी 3 टाइप का होता है। एक होता है पेनिम्बुलर, ठीक है, जिसके अंदर ये मुकम्मल नहीं होता है, मतलब गहन तो होता है, दुनिया सामने आती है, लेकिन फिर भी सूरज की शुआएं जो आसपास से निकलती है, ठीक है, वो उस पर लगती है। जिसकी मिसाल आप हाल में जो चांद जो है ग्रहण हुआ उसकी आप देख सकते हैं। इसमें चांद जो है इसको ब्लू ब्लड कहा गया, इसलिए कि हुआ ये कि चांद पर सूरज की शुआएं जो बीच में इतना भी नहीं आया, तो आसपास से निकल के लाल शुआएं, जो रोशनी का एक स्पेक्ट्रम है, वो जाके लगता है, जिसकी वजह से चांद क्या हो गया, लाल लगने लगा, और अंदर के जो उसके हिस्से काले हैं वो ब्लू लगने लगे। तो ब्लू भी था और रेड भी था, तो ब्लू ब्लड उसको कहा गया बहरा। तो ये होता है जिसमें पूरा नहीं होता। सेकंड टाइप होती है पार्शल, मतलब दुनिया बीच में थोड़ी आ जाती है, जिसके नतीजे में होता है कि आधा चांद दिखता है या पाव चांद दिखता है, मुकम्मल नहीं होता। और एक होता है दुनिया मुकम्मल चांद के सामने आ जाती है सूरज के मुकाबले में, जिसकी वजह से चांद बिल्कुल अंधेरा हो जाता है थोड़ी देर के लिए, और उसके बाद फिर धीरे धीरे दुनिया जब हट जाती है उसके एंगल से तो फिर वो क्लियर नजर आता है। आइए अब इसको मैं एक छोटा सा खाली एक डेमोन्स्ट्रेशन, ताकि आप लोग समझ जाइए कैसा होता है, खाली समझाने के लिए। वैसे आप साइंटिफिक डॉक्यूमेंट्रीज नेट वगैरह पे देख सकते हैं, मैं खाली एकदम बिल्कुल सादे और मोटे अंदाज में जिसको आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि बहरहाल ये चीज कैसी होती, हम जो है 3 बॉल्स के जरिए इस चीज को बहरहाल समझें। तो बहरहाल सूरज, इसकी अपनी रोशनी है, ये हो गया आपका अर्थ, ये दुनिया होगी, ठीक है। अब समझ लीजिए
ہم سولار ایکلپس دیکھ رہے ہیں، مطلب سورج گہن دیکھ رہے ہیں یا سورج گرہن دیکھ رہے ہیں. گہن اردو میں بولتے ہیں اور گرہن سنسکرت میں بولتے ہیں بہرحال، لیکن اردو میں دونوں الفاظ استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک، تو ہم سورج کی ایک مثال لے رہے ہیں کہ سورج گرہن ہو رہا ہے سمجھ لیجئے. تو ہوتا کیا ہے سورج گرہن کے اندر؟ دیکھیے یہ دنیا ہے اور یہ سورج ہے. تو اب سائنٹیفکلی کیا ہوتا ہے، چاند جو دنیا سورج کے اطراف بھی گھوم رہی ہے اور چاند دنیا کے اطراف گھوم رہا ہے، اور یہ دونوں مل کے گھومتے رہتے ہیں. یہ ادھر گھومتے رہتا ہے اور یہ پورا گھومتے رہتا ہے. سمجھا؟ یہ یوں بھی گھومتا ہے اور یہ دنیا ادھر بھی گھوم رہی ہے اور یہ ساتھ میں گھوم. اللہ عالم، آپ سمجھ لیجیے ایک پوزیشن پہ آ گئے ہم اور یہ چاند ہے. یہ آپ کی دنیا ہی ہے. اب کیا ہو گیا، یہ گھومتے گھومتے چاند جو ہے سامنے آ گیا. دیکھیے دنیا کے اور سورج کے، دیکھیے یہ سورج ہے اور یہ چاند ہے، سامنے آ گیا. نتیجہ کیا ہوتا ہے، سورج کی سیدھی شعاعیں روشنی جو دنیا پہ پڑنا چاہیے وہ آ کے چاند کی وجہ سے کیا ہوتی ہے، رک جاتی ہے. اور جب یہ چاند کے سائے میں جتنے لوگ ہیں ان کے لیے سورج کیا ہو گیا، چھپتا ہوا نظر آتا ہے، مطلب ڈھکتا ہوا. اب یہ مختلف، تھوڑا چھپائیں گا زیادہ چھپائیں گا. اب آپ ایک سوال ہو سکتا ہے، سورج تو بہت بڑا ہے، چاند تو بہت چھوٹا ہے، پھر کیسا چھپا سکتا ہے؟ ایکچولی سورج چاند سے بہت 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 دور ہے. تو ایک وقت میں وہ اتنا زیادہ دور ہے کہ دونوں ایک سائز کے لگتے ہوں گے. دیکھیے آپ، چاند اگر ڈوب رہا ہے اور سورج نکل رہا ہے، کبھی فل مون جب ہوتا ہے نا، جب آپ سن سیٹ دیکھیے اور مون رائز دیکھیے، مطلب چاند نکلتا ہے سورج ڈوبتا ہے، دونوں ایک سائز کے دکھتے ہیں. وجہ کیا ایک سائز کے دکھنے کے؟ جو بہت دور ہے. لیکن مثال کے لیے میں نزدیک رکھ کے بتا رہا ہوں، لیکن بہت دور ہے تو دونوں ایک جیسے ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب یہ جتنا سامنے آئے گا پورا آ گیا، کمپلیٹ ہو جائیں گا. تھوڑا آئیں گا پارشل ہوں گا. ٹھیک ہے، یا پھر ایسا بیچ میں آئیں گا کہ اس کے اطراف سے پوری رنگ نظر آئیں گی سورج کی، تو اینولر ہو جائیں گا. تو یہ ہو گیا سورج گرہن. ٹھیک، اب اسی طرح چاند بھی گھوم رہا ہے دنیا کی طرف. تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ چاند گھومتے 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 ادھر چلا جاتا ہے. اب جب ادھر جاتا ہے تو بیچ میں کون آ جاتی ہے؟ دنیا آ جاتی ہے. اب چاند گھوم رہا ہے، دنیا بیچ میں آ گئی. تو سورج کی روشنی جو چاند پر پڑتی ہے، جس سے چاند اپنی روشنی کو اس پہ دیتا ہے، اس کی خود کی روشنی نہیں ہے، تو کیا ہوتا ہے، یہ سورج کی روشنی دنیا کی وجہ سے رک گئی. اب جیسا جیسا چاند دنیا کے سامنے آ رہا ویسا ویسا اندھیرا ہوتے جا رہا، کالا ہوتے جا رہا، کالا ہوتے جا رہا، کالا ہوتے جا رہا. جب بالکل سامنے آ گیا تو اب سورج کی مکمل شعاعیں اس کو چھو نہیں سکتی. یاد رکھیں، لیکن اگر یہ ایسے اینگل میں ہے کہ تو سورج، چاند دیکھیے ایسا گول اینگل میں نہیں گھومتا ہے. چاند کا اینگل ایسا ہے، تھوڑا ادھر نیچے جاتا ہے، ادھر سے اوپر آتا ہے، ادھر سے نیچے جاتا ہے. اس کا اینگل بالکل گول نہیں ہے. ٹھیک، تو کبھی ایسا اینگل ہوتا ہے کہ وہ ایسی لوکیشن پہ آتا ہے کہ سورج کی روشنی دنیا سے ٹکرا کر اندر گھستی جائے، وہاں وہ مل جاتی ہے اس کو. شفق جس کو بولتے ہیں، لال لالائی جو ہوتی ہے وہ اسپیکٹرم، تو وہ لال دکھتا ہے. کبھی اتنے دور ہوتا ہے کہ مکمل کالا نظر آتا ہے، مطلب کالا مطلب دکھتا ہی نہیں، مطلب چاند غائب ہو گیا اور کچھ بھی نہیں، تھوڑی دیر کے لیے اچانک روشنی تھی ختم ہو جاتی. سمجھا؟ اور کبھی ایسا ہوتا پارشل، دنیا تھوڑی سامنے آتی، تھوڑی سامنے آتی، اینگل ایسا، تو اتنا ہی کالا ہوتا. سمجھ گیا؟ تو یہ تھا، جب دنیا بیچ میں آ جاتی ہے چاند اور سورج کے تو یہ چاند گہن ہو جاتا ہے. اور جب چاند بیچ میں آ جاتا ہے سورج کے اور دنیا کے تو کیا ہوتا ہے، سورج گہن یا سورج گرہن، یا اس کو سولار ایکلپس کہتے ہیں. بس ایک چھوٹے سے ایک ڈیمونسٹریشن کے ذریعے میں نے. تو اب سائنٹیفکلی کیا ہوتا ہے ہم دیکھ چکے. شرعی اعتبار سے اللہ نے اس کو نور دیا، وہ جب چاہے اس کو چھین سکتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہرحال مرضی. سورج اور چاند گہن یا گرہن یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. جیسا اللہ تعالیٰ بتاتا ہے تھوڑی دیر کے لیے میں اس کو بے نور کر سکتا ہوں، اسی طرح میں اس کو ہمیشہ کے لیے قیامت کے قریب جو ہے بے نور کر دوں گا یا ان کو بیکار کر دوں گا. عام طور پر سورج اور چاند گرہن کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ خسوف سورج گرہن کے لیے اور خسوف چاند گرہن کے لیے، ورنہ عام اعتبار سے اس کو عرفیت میں خسوف ہی کہا جاتا ہے، چاہے سورج گرہن ہو چاہے چاند گرہن ہو. لیکن اگر لغت میں آپ ڈیفرینشیٹ کریں تو خسوف اور خسوف یہ دونوں الگ ہے. خسوف استعمال ہوتا ہے سورج گرہن کے لیے اور خسوف استعمال ہوتا ہے چاند گرہن کے لیے. یاد رکھیں. اب اس میں اسلامی عقیدہ کیا ہے؟ اسلامی عقیدہ دیکھیے بہت ہائیلی سائنٹیفک عقیدہ. یاد رکھیں، یہ سائنسی عقیدہ ہے. اس اعتبار سے سائنٹیفک عقیدہ یاد رکھیے کہ پہلے زمانے میں لوگ سورج اور چاند گرہن کے بارے میں بہت کچھ عجیب و غریب عقیدے رکھتے تھے. کیونکہ میرا لیکچر مسلمانوں سے ہے، میں آپ لوگوں سے خطاب کر رہا ہوں، میرا لیکچر برادران وطن سے یا نان مسلم سے نہیں. یاد رکھیں، تو لہٰذا میں اپنا عقیدہ بتانا چاہتا ہوں. کسی کو یہ چیز ایسا لگے کہ ان کے خلاف ہے تو میں معافی چاہتا ہوں، لیکن میں ان کے خلاف نہیں بول رہا ہوں، میں ہمارا اسلامی عقیدہ ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو سورج اور چاند جو گہن جو ہوتا ہے یاد رکھیے اس کے بارے میں لوگوں کے مختلف عقائد ہیں. میں مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں. اتنے عجیب و غریب عقائد کے لوگ سورج اور چاند گہن ہوتا ڈر جاتے تھے. ٹھیک ہے، ڈرنا چاہیے کہ اللہ کی نشانی ختم ہو گئی، لیکن ویسا نہیں ڈرتے تھے. ان کے پیچھے بہت ساری بدعقیدگیاں، مطلب اسلامی عقیدے سے ہٹ کر بات ہوتی تھی جو کہ ان سائنٹیفک بھی تھی اور ان ریلیجیس بھی تھی اسلامک پوائنٹ آف ویو سے. یاد رکھیں. ٹھیک ہے، تو بہت ساری غلط فہمی ہوتی تھی. یاد رکھیے اس زمانے میں بھی اور آج بھی. حالانکہ اسلام نے اس کا عقیدہ بالکل کلیئر کر دیا کہ یہ صرف اللہ کی ایک نشانی ہے، تاکہ اللہ دکھاتا ہے اس کے ذریعے کہ جیسا اس کو تھوڑی دیر کے لیے بے نور کر سکتا ہے ہمیشہ کے لیے بے نور کر سکتا ہے. لیکن لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا عقیدے مان لیے. جب سورج اور چاند گہن ہوتا لوگ کہتے بہت کثرت سے جادو ہوتا.
ठीक है। इसी तरह सूरज और चांद गहन हो तो बुराइयां आम हो जाती है अकीदा। इसी तरह एक सोचे बलाएं नाजिल होती सूरज और चांद जब गहन होता है। इसी तरह कुछ लोग समझते हैं इससे आफतें आते, एक्सीडेंट्स होंगे, दुनिया में फुला फुला होंगे। इस तरह कुछ लोग समझते हैं इनका होना बहुत खराब है, मतलब ये खराबी की अलामत है दुनिया के लिए। इसी तरह कुछ लोगों के अकीदे की नहूसत है, ये मतलब ये मनहूस है इसका होना। इस तरह कुछ लोग समझते हैं सूरज और चांद तकलीफ में आते हैं जब गहन लगता है उनको। इसी तरह कुछ लोगों का सोचना है बीमारियां आम हो जाती है इनके आने से। इसी तरह कुछ लोग ये समझते हैं कि औलाद पर जो होने वाली असर पड़ता है, इसलिए प्रेग्नेंट औरतों को काम नहीं करने देते, घर में सो जाओ बोलते हामिला औरत को। इसी तरह कुछ लोग सोचते हैं शादी पे इसका बुरा असर पड़ता है, तो जो महीने सूरज और चांद गहन होता है लोग शादी नहीं करते, जो दिन सूरज और चांद गहन होता है लोग शादी नहीं करते, जिनकी शादी गलती से तय होगी कभी कभार तोड़ देते हैं, और जिनकी होगी तो लोग बोलते रहे इनकी शादी को अब ग्रहण लग गया भी। ठीक है। इसी तरह जो है फसलों के ताल्लुक से लोग समझते हैं फसलों पे इसका असर होता है, याद रखिए। इसी तरह बर्बादी है समझते हैं, और वगैरह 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 अकायदे याद रखिए। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, इस्लामी नुक्ते नज़र से, इस्लामी अकीदे के मुताबिक ये सिर्फ अल्लाह की दो निशानियां हैं, और इनसे अल्लाह बताना चाहता है जिस तरह अल्लाह ताला ने इनको नूर अता फरमाया है और थोड़ी देर के लिए बेनूर करता है, अल्लाह रोज़ क़यामत इनको मुकम्मिल ख़त्म कर सकता है। ऐ लोगो होश में आओ, अपने रब की इबादत करो, रब की तरफ झुको, आजीज़ी इख्तियार करो, क्योंकि रब तुमको निशानी बता रहा है कि तुमको जितनी रोशन चीज़ दी गई मैं उसको देखो कैसा दिन में छुपा देता हूँ तुम्हारे सामने, ताकि तुम रब को याद करो कि वो आखिरत से पहले भी, क़यामत से पहले भी सूरज को ऐसे ही। तो बस ये अकीदा है, लेकिन हमारे पास न जाने कितनी बदशगुनियाँ, बद अकीदे, तवहुम जिसको कहते हैं, ठीक है, अंधविश्वास और पता नहीं क्या क्या है। इस्लाम एक साइंटिफिक दीन है, ये एक ऐसा मजहब और दीन और धर्म है जो बहुत ज़्यादा साइंस से कंप्लाइंस करता है, बल्कि इसने वो सारी बातें 1450 साल पहले बताई जो साइंस तब समझ नहीं सकती थी, और आज भी ऐसी बातों का दावा करता है जो साइंस अभी प्रूफ नहीं कर सकती, डिनाई भी नहीं करती है, लेकिन आगे जाके साबित हो गया। 1400 साल बाद आज कुछ चीज साबित हुई, जैसा कि सूरज के बारे में कुरान ने 1450 साल पहले कहा कि सूरज भी अपनी जगह पर नहीं है, सूरज भी घूमता है। साइंस कहती थी एक जमाने में कि दुनिया बीच में, सूरज गोल घूमता है उसके तरफ, फिर कहने लगी सूरज बीच में, दुनिया घूमती उसके तरफ। इस्लाम ने बोला सूरज भी घूमता है, दुनिया भी घूमती है और चांद भी घूमता है। आज साइंस कह रही हाँ सूरज भी घूमता है, सूरज अपने अतराफ भी घूमता है क्योंकि 24 दिन में घूमता है वो, और वो देखने के लिए एक्सपेरिमेंट होता है। सूरज के कुछ स्पॉट्स हैं जिसको आप देख सकते हैं, और उसके अलावा वो कायनात में भी घूम रहा है पूरा ऑर्बिट में, मतलब अपने अतराफ भी घूमता, रोटेट और रिवॉल्व दोनों कर रहा है वो, दुनिया भी करे, चांद भी, सब कर। देखिए तो साइंटिफिक है। तो बहरहाल इस्लामी अकीदा ये बहुत साइंसी अकीदा याद रखे। तो इसने कहा ऐसा कुछ नहीं है, बस ये अल्लाह की एक निशानी है। देखिए आइए इस ताल्लुक से कुछ रिवायतें हम देखते हैं। सही बुखारी और मुस्नद अहमद की रिवायत है, और अबू बकरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं कि हम लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे, सूरज गहन हो चुका था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा कर खड़े हुए, आप अपनी चादर को घसीटते हुए मस्जिद में, इतने घबरा के और जल्दी चलने लगे कि चादर आपकी नीचे रह गई, तो आप उसको घसीटने लगे जो आपने ओढ़े हुए थे। चादर घसीटते घसीटते हुए मस्जिद में दाखिल हुए, आपने 2 रकात नमाज अदा की, अभी आप नमाज अदा ही कर रहे थे, ठीक। तो रावी कहते हैं उस दौरान ही सूरज ग्रहण खत्म हो गया। ये ग्रहण नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे इब्राहिम रजी अल्लाह अन्हु के इंतकाल के मौके पर हुआ था। लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि इब्राहिम के इंतकाल की वजह से आज सूरज ग्रहण हुआ है, सूरज ग्रहण हुआ है। तब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब लोगों को ये कहते सुना तो कहा, ऐ लोगो, बेशक सूरज और चांद अल्लाह ताला की 2 निशानियां हैं, ये किसी के मरने और जीने से गहन नहीं होते। जब तुम इन्हें गहन की हालत में देखो तो दुआ मांगो यहाँ तक कि गहन खत्म हो जाए। और दुआ से यहाँ मुराद जो है वो है नमाज कायम करो, इसलिए कि खत्म होने तक नमाज आपने नमाज शुरू की, जब शुरू हुआ खत्म होने तक आपकी नमाज गहन खत्म हो। तो यहाँ देखिए अल्लाह के रसूल कितनी बात बता रहे हैं और जो मकसद बता रहे हैं, सूरज और चांद अल्लाह की 2 निशानियां हैं सर। तो गहन कोई नहुसत, कोई बुराई किसी के पैदा होने से, किसी के मरने से, कोई बड़ी शख्सियत के आने से, कोई बड़ी शख्सियत के जाने से नहीं होते। हालांकि देखिए नाउजुबिल्लाह, अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठे नबी होते तो यहाँ एक बहुत अच्छा पॉइंट था आपके पास अपने पॉइंट को साबित करने। झूठे लोगों को तो सहारा है ना, डूबते को तिनके का सहारा। तो लोगों ने कहा कि आपके बेटे के इंतकाल से सूरज गहन हुआ, तो अगर नाउजुबिल्लाह आप झूठे होते तो क्या कह देते? आप कह देते हाँ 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 मेरे बेटे की वजह से हुआ। आप कह रहे नहीं,
सूरज और चांद किसी के जीने और मरने से, कोई मेरा बेटे का इंतकाल हुआ तो उससे सूरज गहन नहीं होता है, ये अल्लाह की निशानियां हैं। तो बारिश का होना, सूरज का गहन होना, चांद का गहन होना, हवाओं का चलना, आंधियों का चलना, ये कोई किसी के पैदाइश से, किसी के मरने से, किसी के अच्छे काम करने से, किसी के बुरे काम करने से नहीं होता है, ये अल्लाह की निशानियां हैं। अल्लाह जब चाहता है इनको करता है, याद रखिए। तो सूरज और चांद आपने फरमाया ये अल्लाह की निशानी। कितना साइंटिफिक अकीदा है अपने मानने वालों को कि नहीं, किसी पैदा और किसी के मरने से ये काम नहीं होता। ठीक है, आइए दूसरी रिवायत सुनती के ताल्लुक से। दूसरी रिवायत में अल्फाज ये, अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हु उसके रावी फरमाते और कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अक़दस में सूरज गहन हुआ तो आप घबरा कर खड़े हुए, हमें ये अंदेशा लगा कहीं क़यामत तो आने वाली नहीं है। फिर आप मस्जिद में तशरीफ़ लाए, आप खड़े हुए और आपने तवील क़याम और रुकू और सुजूद वाली नमाज अदा की। मैंने आपको किसी नमाज में इतना तवील क़याम और रुकू और सजदा करते हुए रावी कहते नहीं देखा। बहुत लंबा रुकू क़याम, बहुत लंबा रुकू, बहुत लंबा सजदा आपने किया। फिर आपने खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, बेशक ये निशानियां हैं जो अल्लाह ताला भेजता है, ये किसी के मरने और जीने की वजह से नमूदार नहीं होती, बल्कि अल्लाह ताला इन्हें भेजता है ताकि इनके ज़रिए अपने बंदों को खौफ दिलाए। ये अल्लाह ताला गहन करता है ताकि इसके ज़रिए बंदों को खौफ दिलाए। तो जब तुम इनमें से किसी को देखो तो अल्लाह का जिक्र करो, दुआ मांगो, इससे मग़फ़िरत तलब करने की तरफ जाओ। ये किसी की वजह से नहीं होते जीने और मरने से, ये अल्लाह की तरफ से निशानियां हैं। जैसे अल्लाह थोड़ी देर के लिए एक बार इसको बेनूर करता है, लोगों क़यामत से पहले इसको मुकम्मल बेनूर। सूरज की क्या हैयत है, की क्या कैफियत है, दुनिया से लाखों गुना बड़ा है वो। और ऐसी आग है, ऐसी तपिश, ऐसी लबे उसमें उठती है कि एक एक आग जब उसकी तपिश होने से बुलबुले उठते और फटता है तो एक एक जो उसकी शुआ निकलती है, वो जो फटने से जो होता है वो लाखों एटॉमिक बम से ज्यादा ताकत रखता है। खाली एक बार जब उसमें लहर उड़ती है ना गर्मी की, वो जो तेज होने से अंगार फटती है लावा जैसे, वो लाखों एटॉमिक बम की उसकी ताकत जनरेट होती है एक में, और कई होते दिन में उस पर ऐसे अटैक, मतलब ब्लास्ट होते हैं, सन ब्लास्ट बोलते हैं, समझिया। इतनी बड़ी चीज है लेकिन अल्लाह उसको एक दिन बेनूर कर खत्म। तो डरने का ये मुकाम है कि अल्लाह ने थोड़ी देर के लिए किया, हमेशा के लिए कर सकता है। इस नेमत को याद करो अल्लाह। आइए तीसरा वाक़या सूरज गहन के ताल्लुक से ही हम देखते हैं। ये वाक़या ज़रा लंबा है, गौर से सुनिए, इसमें बहुत सारी तफसीलात आती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में क्या हुआ और आपने क्या किया। आइए रिवायत के अल्फाज इस तरह से, अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अक़दस में सूरज ग्रहण हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की, लोगों ने आपकी इक़्तिदा में आपके पीछे नमाज अदा की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवील क़याम किया जो सूरह बकरा की तिलावत जितना लंबा था, ठीक है। फिर आपने तवील रुकू किया, फिर आपने सर उठाया, तवील क़याम किया, लेकिन ये पहले क़याम से कुछ कम था। फिर आपने रुकू में चले गए और आपने तवील रुकू किया, लेकिन ये पहले रुकू से कम था। फिर आपने सजदे में चले गए, फिर आप खड़े हुए और आपने तवील क़याम किया, लेकिन ये पहले क़याम से, मतलब दूसरे नंबर के क़याम से थोड़ा कम था। फिर आपने तवील रुकू किया, लेकिन ये पहले रुकू से थोड़ा कम था, ठीक है, थोड़ा कम था। फिर आपने उसी तरह और क़याम किया, फिर और रुकू किया जो कि पहले क़याम और रुकू से थोड़ा कम था। फिर आपने सजदे में चले गए, फिर आपने नमाज मुकम्मल की तो सूरज रोशन हो चुका था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहा, बेशक सूरज और चांद अल्लाह ताला की दो निशानियां हैं, ये किसी के मरने और जीने की वजह से गहन नहीं होते। जब तुम इन्हें गहन की हालत में देखो तो अल्लाह का जिक्र करो। लोगों ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको देखा, आप अपनी जगह से कोई चीज़ पकड़ने के लिए आगे चले गए थे नमाज में, फिर हमने आपको देखा आप कोई चीज़ से बचने के लिए नमाज में गहन की, कुसूफ की नमाज में पीछे हट गए थे, क्या माजरा था, क्या हुआ ये? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया और कहा, इरशाद फरमाया, मैंने जन्नत देखा। जब आप पढ़ा कि आपको जन्नत दिखाई गई, तो जब मैंने जन्नत देखा तो मुझे जन्नत दिखाई गई तो मैंने इसके अंगूर का एक गुच्छा हाथ में पकड़ने की कोशिश की, क्योंकि मुझे जन्नत दिख रही थी तो मैं आगे बढ़ा, पकड़ने की कोशिश की, मैंने जन्नत देखा, ठीक है। तो मुझे जन्नत दिखाई गई तो मैंने अंगूर का एक खोशा गुच्छा पकड़ने की कोशिश की। अगर मैं इसे पकड़ लेता तो तुम इसे रहती दुनिया तक खाते, फिर भी ये ख़त्म न होता, ठीक है। फिर फरमाया, और मुझे जहन्नुम दिखाई गई, और ऐसी जहन्नुम दिखाई गई कि इससे पहले इतना हैबतनाक और खौफनाक मंजर मैंने कभी नहीं देखा था। तो जब मुझे वो जहन्नुम दिखाई गई तो मैं थोड़ा पीछे की तरफ हटा, जन्नत दिखाई गई तो आगे की तरफ लपका, जहन्नुम दिखाई तो मैं थोड़ा पीछे की तरफ जो है लपका। इसमें अक्सरियत मैंने औरतों की देखी। लोगों ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
عورتوں کو کس وجہ سے آپ نے اس میں زیادہ دیکھا جو آپ بیان کر رہے ہو؟ اتنا ہولناک منظر آپ نے اس سے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ تو آپ نے فرمایا اس کی وجہ کفر ہے۔ عرض کیا گیا عورتوں کا کفر ہے جس کی وجہ سے جہنم میں جائیں گی۔ پوچھا گیا کیا وہ اللہ کے ساتھ کفر کرتی ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، وہ اللہ کے ساتھ کفر نہیں کرتی، وہ شوہر کی ناشکری کرتی ہے۔ کفر سے مراد ناشکری ہے، وہ شوہر کی ناشکری کرتی ہے اور احسان کرنے والوں کا احسان کا انکار کر دیتی ہے۔ اگر تم میں سے ایک شخص ان کے ساتھ زمانے تک اچھا سلوک کرتے رہے، پھر اسے تمہاری طرف سے کوئی ایک ایسی حالت پہنچے یا ایک ایسا واقعہ ہو جو اس کو ناگوار گزرتی ہے، تو فوراً کہہ دیتی ہے اللہ کی قسم مجھے تم سے تو کوئی بھلائی آج تک پہنچی۔ لمبی روایت۔ اس میں دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، 2 رکوع، ایک رکعت میں 2 رکوع، مطلب 2 رکعت 4 رکوعوں کے ساتھ قیام کیا اور رکوع کیا، پھر سمیع اللہ، پھر قیام کیا، پھر رکوع کیا، پھر سمیع اللہ، پھر سجدے، قیام کیا اور رکوع کیا، پھر سمیع اللہ، پھر قیام کیا، پھر رکوع کیا، پھر سمیع اللہ، اس کے بعد پھر 2 سجدے اور پھر اس کے بعد سلام۔ اس کے بعد آپ نے نماز کی حالت میں آگے بڑھے کیونکہ آپ کو جنت دکھائے گی، آپ اس کے انگور کا خوشہ لینا چاہیے، اور کہا اگر یہ مل جاتا تو رہتی دنیا تک تم، پھر آپ کو جہنم میں بہت ہولناک منظر حال دکھائے گا، آپ پیچھے ہٹے جو اس سے پہلے نہیں دیکھا تھا، اور کہا میں نے عورتوں کو کثرت کی، کیوں؟ تو کہا اس لیے نہیں کہ وہ اللہ کے ساتھ کفر، اس لیے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ ناشکری اور احسان کرنے والوں کے احسان کو اتار دیتی ہے۔ تم لمبے عرصے تک ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو، ایک بار کوئی چیز نہ دے پاؤ تو کہہ بیٹھتی کہ آج تک میں نے تم سے کوئی خیر پایا ہی نہیں۔ تو عورتوں کو اس معاملے میں بہت ہوشیار رہنا ہے شوہر کے تعلق سے کہ ناشکری نہیں کرنا، اور دوسرا احسان کرنے والے، باپ احسان کرتا ہے ایک عورت پر، بھائی احسان کرتا ہے ایک عورت پر، شوہر احسان کرتا ہے ایک عورت پر، بیٹا احسان کرتا ہے، لیکن وہ ایک جھٹکے میں بولتی بیٹے آج تک تم سے کوئی خیر ہی نہیں ملا ہم کو، بیٹے آج تک تو نصیب ہی نہیں ہوئی تمہاری کوئی چیز۔ شوہر کو کہہ دیتی ہے تم نے تو کچھ نہیں دیا، میری پوری جوانی ختم ہو گئی، بوڑھی ہو گئی میں، اور آج تک، حالانکہ وہ کرتا رہا اس کے لیے محنت۔ اس طرح باپ نے محنت کر کے شادی کر دی، ابا نے کیا دیا ہم کو، بس پیدا کیا اور بیاہ دیے، اتنے احسانات وہ بھول جاتی، کبھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ 2 صفتوں کی وجہ سے، شوہر کی ناشکری اور احسان کرنے والوں کی ناشکری کی وجہ سے کثرت سے عورتیں جہنم میں جانے۔ اسلام عورتوں کے خلاف نہیں ہے، لیکن اسلام بتا رہا ہے کہ کسی ایک غلطی کی وجہ سے کون کیا ہونے والا، یہ غائب کی باتیں ہونے والی۔ تو بہرحال یہ چند روایتیں تھیں جو ہم نے اس کے بارے میں۔ اب حقیقت آپ نے جان لی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں کیا ہوا آپ سمجھ گئے، سائنٹیفکلی کیا ہوتا ہے وہ بھی میں نے آپ کو سمجھا دیا۔ اب آئیے ہو جائے تو کرنا کیا ہے، سورج اور چاند گرہن کی حقیقت اور ان میں کرنے والے اعمال آج کا ہمارا تو اعمال کیا ہے۔ تو چلیے اعمال میں سب سے پہلے عقیدہ تو ہم نے سمجھ لیا کیا ہے، کوئی نحوست نہیں، کوئی برائی نہیں، کوئی بلائی نہیں، کوئی بیماری نہیں، کوئی خرابی نہیں، کوئی اولاد پہ اثر نہیں، کوئی صحت پہ اثر نہیں، کوئی بزنس پہ اثر نہیں، کوئی رشتوں پہ اثر نہیں ہوتا اس میں، ٹھیک ہے، اللہ کی نشانی ہے، اللہ کو یاد کرنا چاہیے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، اب کیا کرنا ہے۔ تو پہلی چیز یاد رکھیے، جب یہ ہو جائے، خسوف ہو جائے، خسوف ہو جائے، سورج اور چاند گہن ہو جائے، تو سب سے پہلا کام کرنا ہے نماز پڑھنا ہے، اور یہ نماز پڑھنا سنت موقدہ ہے، یہ نماز پڑھنا سنت موقدہ ہے۔ لیکن کتنی افسوس کی بات ہے، سورج و چاند گہن ہوتے جا رہے ہیں، صدیوں سے مسلمان دیکھتے جا رہے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اس میں نماز پڑھو، آپ نماز کو ایسے بھاگے، روایت میں آتا ہے جیسے قیامت قائم ہونے والی ہے، آپ نماز کو روایت میں آتا ہے ایسے بھاگے، راوی کہتے ہیں کہ آپ کی چادر چھوٹ گئی تو اس کو آپ گھسیٹتے ہوئے مسجد کی طرف بھاگے، راوی کہہ رہے کہ ہم پیچھے بھاگے، ہم کو ڈر ہوا نبی کی گھبراہٹ دیکھ کر، آپ کی تیزی دیکھ کر کہ آپ چادر گھسیٹتے ہوئے مسجد کی طرف بھاگ رہے، ہم کو گھبراہٹ ہوئی کہ قیامت تو قائم نہیں ہو گئی، اور اللہ کے رسول نماز پڑھ، تو یہ سنت موقع۔ اور ہمارا حال کیا ہے، ایک تو وہ لوگ ہیں جو بدعقیدگی مارے جا رہے ہیں، اب بلائیں، طوفان، آندھی، یہ تو کوڑی چیٹی منکا تاگا موتیوں کے پیچھے پڑے گئے، اور دوسرے لوگ وہ ہے کہ آج اب ان دوربین سے دیکھیں گے، بس ٹھیک ہے بھائی دیکھو، سائنٹیفک مشاہدہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اصل چیز جو کرنا ہے اسلام بتا رہا ہے وہ کیوں نہیں کر رہے ہو؟ دیکھیں اسلام جہاں گائیڈ کرتا ہے وہاں ہم کو نہیں سننا ہے، اور جہاں کوئی گائیڈنس اسلام نہیں دے رہا ہے مطلب چھوڑ دو، وہ عمل میں ہم اپنے طریقے ایجاد کرتے ہیں۔ سوچو ذرا، نماز کی طرف جاؤ، پھر نماز سنت موقدہ ہے۔ آئیے اس تعلق سے روایتیں دیکھتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، کیونکہ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شمس اور قمر اللہ کی نشانیاں ہیں، سورج اور چاند اللہ کی نشانیاں ہیں، اور یہ 2 نشانیاں ہیں، اور ان کو گہن کسی کی موت یا حیات کی وجہ سے نہیں لگتا، چنانچہ جب تم انہیں اس حالت میں دیکھو گہن کی تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو اور نماز پڑھو حتیٰ کہ گہن کھل جائے۔ تو گہن کے ختم ہونے تک کیا کرنا ہے مجھے اور آپ کو؟ نماز پڑھنا، شروع ہو گیا تب سے شروع کرنا ہے تو ختم ہونے تک، ٹھیک ہے، یہ کرنا ہے۔ دوسری روایت ہے، یہ بھی بخاری کی روایت ہے، ایک روایت میں یہ الفاظ ہے جو بخاری کی ہے، جب تم انہیں دیکھو تو فوراً نماز کی طرف لپکو، فوراً نماز کی طرف لپکو، پڑھنا چاہیے۔ اب لیکن بہرحال بے نمازیوں کو کیا بولوں میں، فرائضی چھوڑے ہوئے تو اب یہ تو
ظاہر سی بات ہے فرض نماز، نماز کی عادت ڈال، فرائض، موقع، سنن، نوافل، اہتمام کرو میرے بھائی، تو نماز کی، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہاں ان الفاظ سے علماء لکھتے ہیں یہ سنت موقع ہے اس وقت نماز کو پڑھنا، تو لہٰذا ہم کوشش کریں، لیکن آج افسوس کی بات ہے یہ نماز ہو ہی نہیں رہی ہے، اور اگر کوئی پڑھ رہا ہے تو لوگ بولے دیکھو نیا دین لائے، نیا دین نہیں لائے بھائی، یہ تو اصل دین ہے، یہ تو ہمارے نبی کی سنت اور آپ کا طریقہ، مبارک طریقہ ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، ٹھیک۔ اب نماز کی طرف جاؤ، یہ بات واضح ہوگی، اب آپ نماز کو جائیں گے، ٹھیک۔ تو اب نماز کیسے پڑھیں گے؟ تو اس کے نماز پڑھنے کے طریقے میں جو چیز ہم کو واضح ملتی وہ یہ ہے کہ اس نماز کے اندر، یہ نماز عام نماز تھوڑی ہٹ کریں، اس نماز کے اندر 2 رکوع ایک رکعت میں ہوں گے، مطلب 4 رکوع اور 4 سجدوں سے 2 رکعت ہم کو پڑھنا ہے۔ یہ نماز کا طریقہ کیا ہے؟ 4 رکوع اور 4 سجدوں سے 2 رکعت ہم کو پڑھنا ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ صحیح بخاری کی روایت سے طریقہ دیکھتے ہیں۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہے، وہ فرماتے اور کہتے ہیں عہد مبارک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سورج گہن ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کسوف ادا فرمائی، اس میں سورہ بقرہ کی تلاوت کے برابر قیام کیا، پھر رکوع بھی بہت لمبا کیا، پھر رکوع سے کھڑے ہوئے تو پھر قیام بھی طویل کیا مگر پہلے سے کم، پھر دوبارہ لمبا رکوع کیا لیکن پہلے رکوع سے کم، پھر سجدے میں گر گئے مطلب سجدہ کیا، پھر اٹھ کے پھر لمبا قیام کیا، پہلے قیام سے کچھ کم، پھر لمبا رکوع کیا، پہلے رکوع سے کچھ کم، پھر قیام کیا، پہلے قیام سے کچھ کم، پھر رکوع کیا، پہلے رکوع سے کچھ کم کیا، پھر اس کے بعد آپ نے سجدہ کیا، پھر سلام پھیرا تو سورج روشن ہو چکا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو پھر واعظ کی، خطبہ دیا۔ طریقہ کیا ہے؟ اللہ اکبر کہہ کر آپ نماز پڑھیں گے، رکعت باندھیں گے، قیام کریں گے، لمبا قیام، کیونکہ ختم ہونے تک 2 رکعت کمپلیٹ کرنا ہے آپ کو۔ اب تو بالکل نون ہوتا ہے، مثال کے طور پر ابھی جو بلو بلڈ مون والا جو لونار ایکلپس ہوا، ہم سب کو پتا تھا اورنگ آباد میں یہ 6:22 سے شروع ہوا اور 7:38 تک چلتا رہا، تو لمبا قیام کرنا ہے۔ تو مثال کے طور پہ سمجھ لیجیے آپ مسجد گئے، وضو کرنے میں ٹائم گیا، پھر نماز شروع کیا، آپ نے قیام کیا، اللہ اکبر، قیام کیا، لمبا قیام کیا، ٹھیک ہے۔ نماز وہی آپ نماز کی ثنا اور سورۃ الفاتحہ، اس کا لمبا قیام، لمبی صورتیں پڑھ سکتے ہیں، لمبی یاد میں چھوٹی چھوٹی کئی صورتیں پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد رکوع کریں گے آپ، اللہ اکبر، ٹھیک ہے۔ رکوع کرنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، رکوع سے واپس کھڑے ہو جائیں گے اور پھر قیام کر لیں گے، سمجھا؟ یہ نماز میں اللہ اکبر، قیام، رکوع کے بعد پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، پھر لمبا قیام، لیکن پہلے قیام سے کچھ چھوٹا، سب سے پہلا قیام سب سے لمبا، تھوڑا چھوٹا، اس کے بعد پھر رکوع، یہ رکوع بھی بہت لمبا لیکن پہلے رکوع سے کچھ چھوٹا، پھر یہ دوسرے رکوع کے بعد آپ کھڑے ہوں گے سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، پھر اللہ اکبر، سجدہ، پہلا سجدہ، پھر اللہ اکبر، پھر اللہ اکبر، دوسرا سجدہ، پھر اللہ اکبر، کھڑے ہو گئے آپ، کھڑے ہونے کے بعد پھر سے قیام، لمبا قیام لیکن دوسرے قیام سے چھوٹا، پہلے والے اس سے پہلے کون سا تھا؟ دوسرے نماز، اس سے تھوڑا چھوٹا، ٹھیک ہے، کیونکہ 2 قیام ہو گئے نا پہلی رکعت میں، تھوڑا چھوٹا، اس کے بعد پھر رکوع، پہلے رکوع سے تھوڑا چھوٹا، ٹھیک ہے، اس کے رکوع کے بعد پھر اٹھ جائیں گے آپ، پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، پھر ہاتھ باندھ لیں گے، پھر قیام، لیکن یہ تیسرے قیام سے کچھ چھوٹا، مطلب سب سے پہلا قیام سب سے لمبا، اس کے بعد کا اس سے چھوٹا، اس کے بعد کا اس سے چھوٹا، آخری سب سے چھوٹا رہے، پھر لیکن پہلے سے اس سے پہلے جو اس سے چھوٹا، پھر رکوع، اس سے پہلے کے رکوع سے کچھ چھوٹا، پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، پھر 2 سجدے، پھر اس کے بعد جیسا آپ التحیات، درود، دعائے معصورہ وغیرہ جو پڑھتے ہیں، السلام علیکم، یہ ہے طریقہ صلاۃ الخسوف اور خسوف کا۔ کہ تو حدیث میں کیا الفاظ ہے؟ جب تم ان دونوں کو دیکھو تو اللہ کا ذکر کرو اور نماز قائم کرو۔ حالانکہ اللہ کے رسول نے سورج گہن کی نماز پڑھی، لیکن فرمایا کیا؟ جب تم ان کو دیکھو سورج اور چاند گہن کو تو تم کیا کرو؟ نماز پڑھو۔ تو ہم کو دونوں کے لیے نماز پڑھ، ٹھیک ہے، لیکن اللہ کے رسول نے بنفس نفیس کون سی نماز پڑھی؟ خود وہ تھا سورج گہن کا، جب آپ کے بیٹے ابراہیم رضی اللہ عنہ کا انتقال، سمجھ گیا بات کو؟ تو بہرحال یہ ہوا۔ اس کے علاوہ 3 رکوع اور 4 رکوع کے تعلق سے بھی روایتیں ملتی ہے۔ 2 رکوع، 3 رکوع اور 4 رکوع سے ایک رکعت، سمجھ رہا؟ مطلب پہلے 2 رکوع کا میں نے طریقہ بتا دیا، مطلب ٹوٹل 2 رکعت میں 4 رکوع ہوں گے۔ اس کے بعد دوسرا طریقہ 3 رکوع والا ہوگا، ٹوٹل کتنے رکوع ہوں گے؟ 6 رکوع ہوں گے۔ اسی طرح ایک روایت کے اندر 4 رکوع ہے، مطلب ٹوٹل ملا کے ہو جائیں گے 8۔ ایک رکعت میں 2 رکوع، ایک رکعت میں 3 رکوع اور ایک رکعت میں 4 رکوع تک کا یہ عمل ثابت ہے۔ ایک رکعت میں 1 رکوع اور ایک رکعت میں 5 رکوع، یہ دونوں روایتیں ضعیف ہے، ٹھیک ہے۔ ایک قیام جو 2 رکعت پڑھتے ہیں نا اس میں، تو
एक उसमें एक रुकू वाली भी रिवायत आती है लेकिन वो ज़ईफ है, और एक रिवायत में अल्फाज है आपने 5 रुकू भी किए एक एक क़याम में, तो लेकिन ये भी एक एक रकात में, ये भी रिवायत ज़ईफ है। जो ज़्यादा सही और राजी उलमा का कौल है वो ये है कि 2 रुकू वाला ज़्यादा मजबूत है, इसलिए कि ये सही बुखारी की रिवायत है। इसी तरह जो 3 रुकू और 4 रुकू वही बता देता हूँ मैं आपको। सही मुस्लिम की रिवायत है, जाबिर रज़ी अल्लाह से रिवायत है, वो कहते हैं अहद रिसालत में सूरज गहन हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकातों में 6 रुकू और 4 सजदे किए। सजदे नहीं बदलेंगे, 2 रुकू 4 रुकू वाली नमाज में मतलब एक रकात में 2 रुकू में भी 2 सजदे ही है, 3 रुकू में भी 2 सजदे और 4 रुकू में भी सजदे नहीं बदलेंगे, खाली रुकुओं का मसला है। और रुकू जितने होंगे ख़याम भी उतने होंगे, याद रखें, रुकू जितने होंगे ख़याम भी उतने होंगे, ये बात याद रखें, ठीक। तो आपने 6 रुकू से पढ़ाया 2 रकात। एक दूसरी रिवायत में अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मुस्लिम की रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रकात 8 रुकू और 4 सजदे से पढ़ाई। समझ गया? तो एक रकात में 2 रुकू, एक रकात में 3 रुकू या एक रकात में 4 रुकू तक किया जा सकता है। लेकिन ज्यादा बेहतर जो उलमा लिखते हैं वो 2 वाला है, क्योंकि वो सही बुखारी की रिवायत है और 2 बेहतर है बहरहाल, लेकिन कोई 2 से जायद 3 और 4 भी करना है तो कर सकता है, लेकिन 1 और 5 वाली दोनों रिवायतें याद रखें ज़ईफ है। तो पता चला खुसूफ और खुसूफ में रुकू 1 से ज्यादा होगा, मतलब 2 रकात में, मतलब एक एक रकात में 2, 3 या 4 होंगे, याद रखें, ठीक है। सेकेंड रकात सेम ऐसे रिपीट, तो 2 रुकू की पहली रकात मतलब 4 रुकू और 4 सजदे हुए, 3 रुकू की पहली रकात मतलब 6 रुकू और 4 सजदे हुए, और 4 रुकू की पहली रकात मतलब 8 रुकू होंगे टोटल और 4 सजदे, तो क्वांटिटी ऑफ सजदे नहीं चेंज होंगे। समझ गया? मैं समझता हूँ, तो ये आप कर सकते हैं चाहे तो। और 1 और 5 की रिवायतें दोनों ज़ईफ है, तफसीलात मैंने इसकी भी आपके साथ। अब हर क़याम के बाद रुकू और हर रुकू के बाद क़याम होगा, और क़याम के अंदर याद रखिए क़िरत होंगी, मतलब जब भी रुकू से उठेंगे तो क़याम होगा, और क़याम होगा तो फिर क़िरत होंगी। इस बात को आप याद रखिए, आपको क़िरत करना है। और इमाम मालिक और इमाम शाफी और इमाम बुखारी रहमहुल्लाह 2 रुकू वाली रिवायत को ज्यादा तरजीह देते हैं, कहते हैं ये ज्यादा तरजीह है, ज्यादा बेहतर है कि आप 2 रुकू वाली पढ़ें, हालांकि 3 और 4 की बहरहाल रिवायतें हमको मिलती है, ठीक। इसी तरह जो है इस मौके पर और क्या क्या किया जाए, क्या क्या अमल करना है वो देख रहे हैं। तो पहला तो अमल देख लिया नमाज, और क्या कर सकते हैं नमाज के अलावा, तो आइए आगे हम रिवायत में देखते हैं। सही बुखारी की रिवायत है, मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी फरमाते और कहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज कुसूफ अदा करने के बाद, ठीक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब तुम इन दोनों यानी सूरज और चांद को गहन होते हुए देखो तो अल्लाह ताला से दुआ करो, अल्लाह ताला से दुआ करो, पहला काम, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या करना है, नमाज पढ़ो इस वक्त तक के वापस से वो जाहिर ना हो जाए, तो दुआ करना है और नमाज पढ़ना है, ये एक मिल गया। इसी तरह एक और रिवायत में जो सही बुखारी की रिवायत है, ठीक है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब तुम सूरज गहन देखो तो अल्लाह ताला का जिक्र करो, पहली बार में दुआ आ गया और नमाज आ गया, इसमें आ रहा अल्लाह ताला का जिक्र करो जब गहन हो जाए, ठीक है। फिर फरमाया तकबीरें कहो, दूसरा अमल आ रहा है। उसके बाद फरमाया नमाज पढ़ो और सदका करो, ठीक है, इतने अमल इसके अंदर आ रहे हैं। इसी तरह एक और रिवायत है, उसके अंदर ये अल्फाज है, अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह उसके रावी फरमाते हैं, कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब तुम इसको यानी आफ्ताब और महताब सूरज और चांद को गहन होते हुए देखो, ठीक है, तो कुछ भी देखो तो फौरन अल्लाह का जिक्र करो, दुआ मांगो और इस्तिग़फ़ार करो। देखिए दुआ और नमाज सब में है, एक में जिक्र है, एक में तकबीर है, एक में सदका है, और इसमें इस्तिग़फ़ार के अल्फाज ज़्यादा है, और नमाज और दुआ तो सब में ही आ रहा है। तो हमें बहुत सारे आमाल इसके अंदर मिल गए जो हमें करना है। तो अब वो क्या क्या आमाल है जो हमें करना है, जो हमको इन रिवायतों से मिले। पहला, नमाज कायम करना है, जब कुसूफ या खुसूफ सूरज और चांद गहन हो जाए तो क्या क्या अमल करना है। पहला, नमाज कायम करना है, तरीका मैं बता चुका हूँ। दूसरा, दुआ करना है कि अल्लाह हमारे लिए आसानी कर, ठीक है, और हमें बचा ले, ठीक है, तेरे अजाब से, ठीक है, क़यामत की तकलीफों से, ठीक है, उसकी निशानियों से, हमारी तौबा कबूल कर, ठीक है, तो दुआ करना है। तीसरा, तकबीरात कहना है, अल्लाह की बड़ाई बयान कर, अल्लाहु अकबर बयान करना है। चौथा, सदका करना है, सदका करना है, ठीक है, और पांचवा, इस्तिग़फ़ार करना, अपने गुनाहों से माफ़ी मांगना कि अल्लाह ने जिस तरह से थोड़ी देर के लिए सूरज और चांद को छुपाया है वो कादिर है कि इसको हमेशा के लिए छुपा। 5 अमल करना है, नमाज, दुआ, तकबीरात, सदका और इस्तिग़फ़ार हमें करना है। सदक़े के ताल्लुक़ से एक वजाहत कर दूँ, हमारे पास सूरज और चांद गहन में स्पेसिफिक सदका दिया जाता है, साबित नहीं। स्पेसिफिक सदका क्या होता है मालूम? 1 प्लेट नमक, हल्दी, मिर्ची, अंडा, भिलावा, सूखी मिर्ची, फुला, तेल और ये और वो
स्पेसिफिक सदका देते हैं उस दिन, ये साबित नहीं है। आप सदका कीजिए, कुछ भी हो सकता है, स्पेसिफिक सदका नहीं है। स्पेसिफिक मतलब खास नहीं कर सकते आप किसी सदके को, जैसे हमारे पास देते हैं, समझ गया, इतना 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 इतना, वो पर्टिकुलर चीजें होती है, हल्दी, मिर्ची, नमक, अंडा, तेल, भिलावा, लाल मिर्ची सूखी हुई, हरी मिर्चियाँ, कुछ नींबू, ये नहीं है, ये नहीं है कुछ भी सदका। हाँ, अगर यही सब चीजों से सालन वगैरह बनता है, किसी को खाने को दे रहे एक अलग बात है, लेकिन हमारे पास स्पेसिफिकली ऐसे सदक़े मैंने देखा हूँ सूरज चांद के में, तो ये साबित नहीं है। आप रुपया दे, पैसा दे, जानवर दे, कुछ भी दे, आप कर सकते हैं, याद रखें, ठीक है। सदका क्यों कर रहे हैं हम? अल्लाह ताला से पनाह मांग रहे हैं, क्योंकि सदकात मुसीबत और बलाओं को टाल, ठीक है। और ये सूरज और चांद के लिए सदका नहीं दे रहे, इसमें कोई भी काम सूरज चांद के लिए नहीं हो रहा। दुआ मांगो तो आप सूरज और चांद के लिए दुआ मत मांगिए, अपने लिए मांगना है। इस्तग़फ़ार सूरज चांद के लिए नहीं, क्योंकि एक अकीदा ये भी मुसलमानों में कि सूरज और चांद तकलीफ में रहते उस दिन, तो उनके लिए इस्तग़फ़ार करते हो, अल्लाह उनके साथ आसानी करे। तो पहले साइंटिफिक नॉलेज नहीं था, समझते घुस जाते एक दूसरे में, पता नहीं क्या होता, कोलाइड हो जाते, तो वो दुआएं करते थे, तकलीफ में बोलते थे सूरज चांद से लाल हो जाता, बोले सूरज और चांद। ये सब नहीं है, अनसाइंटिफिक बातें हैं सब, और ये शरई पॉइंट ऑफ व्यू से भी कुछ भी नहीं। तो दुआ अपने लिए, इस्तग़फ़ार अपने लिए, सदका अपने लिए, जिक्र अल्लाह का, तकबीरात बयान करना है, और साथ में नमाज का 5 अमाल करना है। जब ये चीज़ों में से कोई घटना सूरज और चांद हो जाए, कुसूफ या खुसूफ हो जाए, तो आपको ये काम करना है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। ये कुसूफ और खुसूफ की नमाज मर्द और औरतें दोनों के लिए है। बहरहाल हमारे पास तो फर्ज में आना बंद कर दिया इनका, औरतों का, तो अब खुसूफ खुसूफ क्या बोलूँगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़माने से लेकर आज तक औरतें मस्जिद हरम में, मस्जिद नबी में आती थी, आती है और आती रहेंगी ख़ैर। और इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश को छोड़कर पूरे दुनिया की मस्जिदों में औरतें नमाजों को आती है, 5 वक्ता आती थी, आती है और आती रहेंगी। लेकिन एक बड़ा अफसोसनाक बात है कि इंडिया, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में पूरे लुच्चे, लफंगे, मवाली, गुंडे मस्जिदों के बाहर बैठते हैं, लिहाजा छेड़छाड़ के इम्कानात बढ़ जाते हैं। इसलिए हम लोग एहतियातन फितना ना हो बोल के औरतों को नहीं भेजते, क्योंकि यहाँ शरीफ लोग नहीं रहते ना। लेकिन बाजार वगैरह में बहुत शरीफ लोग मौजूद होते हैं, तो वो तो कभी कुछ नहीं करते हमारी औरतों के साथ। कॉलेजेस के अंदर भी बड़ी शराफत का अमल होता है हमारी बच्चियों के साथ, तो कोई मसला ही नहीं। वहाँ तो नेक लोग ही होते हैं, वहाँ तो पूरे अल्लाह के वलियाँ रहते हैं पूरे। इसी तरह थिएटर्स में पूरे अल्लाह के वली है, तो वहाँ नहीं होता। लेकिन मस्जिदों में सारे लुच्चे लफंगे उसके अतराफ घूमते रहते हैं, जैसी औरत गई तो फितना होने का डर बढ़ जाता है। हाँ, अकेली सफर करके वो दुनिया के कोनों में घूम सकती है, लेकिन नमाज को अकेली नहीं, या नमाज को मस्जिद में जाने से क्या होता है, फितना होता है। तो शायद हम लोग ये इंडिया, पाकिस्तान में दुनिया को ये बोल रहे हैं कि हाँ पूरे लुच्चे लफंगे मवालियाँ हमारे पास ही है, और मुसलमान ये बोल रहे हैं कि हाँ हमारे कम्युनिटी में इतने गंदे लोग हैं कि हमारी औरतें मस्जिद को नहीं जा सकती। वल्लाहु आलम, फिर इसके अलावा क्या वजह है, अगर लोग बताए तो मैं भी अपनी राय बदलने पे मजबूर हो जाऊंगा कि नहीं नहीं भाई सही बात है, औरत का मस्जिद में आना इतना है। तो पूरे गल्फ में औरत मस्जिद में आ रही है, पूरे यूरोप में मस्जिद में औरत आती है, आती थी, आती है और आती रहेंगे। मैं आज की बात नहीं कर रहा हूँ। मुसलमानों ने, उमय्यद ने, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के 50 साल बाद अंदलूस के अंदर मुसलमानों की हुकूमत थी, यूरोप नमाजें पढ़ी, पूरा इंतजाम था। ऑटोमन एम्पायर जो लास्ट खत्म होने वाली हुकूमत थी यूरोप से जो निकली, जितनी मस्जिदें थी, औरतों का इंतजाम था बिल्कुल। तुर्की जो खिलाफत बोलते औरतों का था, तो पूरे यूरोप में औरतें आती थी, आती है और आती रहेंगी। पूरे अमेरिका में जब मस्जिदें स्टैब्लिश हुई, औरतों का इंतजाम शुरू से है। पूरे ऑस्ट्रेलिया में वही हाल है, आप रशिया चले जाए वही हाल है, मलेशिया चले जाए, इंडोनेशिया चले जाए। सिर्फ इंडिया, पाकिस्तान, बर्रे सगीर में फितना है, बाकी जगह फितना नहीं है। तो हम लोग क्या बोलना चाह रहे हैं मुझे नहीं पता, कि शायद हमारे पास इतने बुरे लोग हैं, या फिर हमारी औरतें इतनी बुरी है कि बाहर जाके फितना कर देती, तो लिहाजा मस्जिद को बचाने के लिए हम लोग उनको आने नहीं देते। सोचो मुसलमानों, सोचो। तो ये नमाज मर्द और औरतें दोनों पढ़ेंगी, दोनों के, इसलिए कि इस वाक़यात में जो रावियों के मैंने नाम लिया, माई आयशा ने एक हदीस रिवायत की, अल्लाह के रसूल ने ये फरमाया, नमाज पढ़ाई हमको। और एक रिवायत में अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा जो आयशा की बहन है वो भी मौजूद थी, और उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल ने खैरत की, और हमने खैरत सुनी। नमाज में खैरत भी होती है, सुनी तो औरतें थी, उन्होंने इसलिए नमाज को सुना, खैरत को सुना। समझिए बात को, ठीक है। तो बहरहाल मर्द और औरतें दोनों के लिए। अब नमाज कसोफ बाजमात अदा करना, यही सुन्नत है, यही राजे है, यही दुरुस्त और बेहतर है, ठीक है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, देखिए इसके ताल्लुक से इमाम बुखारी ने जो है एक बाब बांधा बुखारी के अंदर, और बाब कायम किया सलातुल कुसूफ जमा, एक बाब बांधा कि कुसूफ की नमाज जमात के साथ, ठीक है। तो गोया ये नमाज बा जमात होती है, याद रखिए, ठीक है। इसी तरह जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुनादी देने वाले को भेजा, मतलब जो आप नमाज के लिए आपने एक आदमी को भेजा, और वो आदमी कह रहा था अस्सलातुल जामिया, के नमाज के लिए जमा हो जाओ। तो गोया अजान नहीं दी जाएंगी इसके लिए,
یہ نماز میں کوئی اقامت بھی نہیں ہے، لیکن اس نماز کے لیے آواز دی جا سکتی ہے نماز کے لیے جمع ہو، نماز کے لیے مسجد میں آ جاؤ، یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں۔ جدید دور میں واٹس ایپ وغیرہ کے ذریعے جو آپ بول سکتے ہیں، مطلب بلانا مقصود ہے، اس میں کوئی اذان نہیں ہے، اس میں کوئی اقامت نہیں ہے۔ تو اللہ کے رسول نے ایک شخص کو بھیجا، یہ اللہ کے رسول نے خود کہا نماز کے لیے جمع ہو جاؤ، یعنی نماز کے لیے جمع ہو جاؤ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منادی دینے والے کو بھیجا اور اسے کہا کہو نماز کے لیے جمع ہو جاؤ، اس نے اعلان کیا اور لوگ نماز کے لیے جمع ہو گئے۔ ٹھیک ہے، تو اس کو باجماعت پڑھنا ہے، مردی عورتیں بھی پڑھیں گی، اس کے لیے کوئی اذان نہیں، کوئی اقامت نہیں، لیکن اس کے لیے اعلان کیا جا سکتا ہے کہ نماز کے لیے آ جاؤ، یا نماز اتنے ٹائم پر ہی مسجد میں، کیونکہ آج کل پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ کب سورج گرہن چالو رکھا، تو ہم پہلے سے بول سکتے ہیں کہ 6:22 کو شروع ہوتا ہے، مغرب پڑھیے، مغرب کے بعد صلاۃ الکسوف ہوں گی یا صلاۃ الکسوف۔ چلیے اس کے بعد نماز کسوف میں جہری قرات کی جائیں گی، امام قرات کریں گا، جس کے تعلق سے بخاری کی روایت میں عائشہ فرماتی اور کہتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کسوف پڑھائی جس میں جہر سے قرات، زور سے قرات کی، تو اس میں زور سے سنیں۔ اس تعلق سے کچھ روایتیں آتی، کچھ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے قرات نہیں کرائی، لیکن اس پر لوگوں نے کلام کیا کہ ضعیف ہے۔ تو عائشہ کہتی ہے کہ انہوں نے قرات کی، مطلب سنے آ رہی تھی عورتوں کی سب تک جو ہے آواز، ٹھیک۔ اور اس کے علاوہ یاد رکھیں نماز کسوف کے بعد جو خطبہ دینا بھی یہ درست ہے اور سنت ہے، بخاری کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کسوف پڑھائی، نماز سے فارغ ہونے کے بعد اپنے واعظ و نصیحت کرتے ہوئے فرمایا بے شک شمس اور قمر، آفتاب اور مہتاب، سورج اور چاند، سن اینڈ مون، آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی دو نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں، اور یہ کسی کے جینے اور مرنے سے آتی اور جاتی نہیں ہے۔ کیونکہ لوگوں میں کیا غلط فہمی ہو گئی تھی، آپ کے بیٹے ابراہیم رضی اللہ عنہ کے انتقال کی وجہ سے سورج گیا، سمجھ گیا؟ تو خطبہ دینا بھی مشروع ہے، یہ بھی سنت ہے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے، تو دے سکتا ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور حضرت اسماء رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھانے کے بعد خطبہ دیا، یاد رکھیے، یہ بھی بخاری خطبہ امام دے سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نماز کسوف کے لیے اذان اور اقامت، یاد رکھیے، ثابت نہیں ہے۔ نماز کسوف اور خسوف سے اللہ تعالیٰ کا مقصود یہ ہے کہ اپنے بندوں کو ڈرائے تاکہ وہ ایک یاد دہانی کر لے کہ اللہ نے جس طرح تھوڑی دیر کے لیے ان کو بے نور کیا ہے، یہ مکمل طور سے ان کو بے نور کر سکتا ہے۔ بخاری کی روایت میں الفاظ ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ان دونوں یعنی آفتاب اور مہتاب کے گہن کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا۔ تو خطیب بھی خطبے میں لوگوں کو ڈرائیں گا، واعظ اور نصیحت کریں گا، یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ اب عمل کیا کرنا ہے، 5 عمل ہو گئے، اب وہ عمل کی ترتیب کیا ہوں گی وہ بھی رکھ دیتا ہوں، آپ کیسے کیسے کرنا ہے۔ تو 9 عمل ہے جو ٹوٹل کرنا ہے، 5 اعمال کو ترتیب کے اعتبار سے 9 ہوتے ہیں۔ وہ کیا کیا چیزیں؟ جلدی مسجد میں آنا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً آئے، چادر گھسیٹتے ہوئے چھوٹ گئی تو آئے، اور راوی کہتے ہیں ہم کو ڈر لگا کہ خیمہ تو نہیں آنا۔ جلدی مسجد میں آنا، لوگوں کو بلانا، آپ نے بلایا، لوگوں نماز کے لیے جمع، لوگوں کو بلانا، جماعت بنانا، تیسرا کام جماعت بنانا، مرد عورتیں دونوں ہو سکتے، چوتھا کام لمبی نماز پڑھنا اتنی کہ کسوف یا خسوف ختم ہو جائے، پانچواں خطیب کا نماز کے بعد خطبہ دینا، واعظ و نصیحت کرنا، چھٹا دعائیں مانگنا، ساتواں تکبیرات کہنا، آٹھواں صدقہ دینا، نواں استغفار کرنا۔ عمل تو 5 ہیں لیکن ترتیب ملا کے پورا اگر کرے تو اتنے اعمال ہیں جو کر سکتے، اتنے اعمال جو ہے کر سکتے، ٹھیک ہے۔ اب ان اعمال میں حائضہ عورت کیا کرے، ٹھیک ہے، نماز تو پڑھ نہیں سکتی۔ ایک اور سوال کا جواب دیتا ہوں، بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ ہر بار آپ کا لیکچر ہوا کوئی بھی مسئلہ آیا تو حائضہ عورت برابر بیچ میں آ جاتی ہے، لیکن وہ میرے بھائی سمجھ نہیں پاتے۔ عورتوں کی کنڈیشن بالغ صرف 2 ہی ہوتی ہے، طہور یا حائضہ، پاکی کی حالت یا حیض کی حالت۔ نفاس کی حالت جو کہ حیض کی قسم ہی سمجھ لیجیے، نفاس اولاد کی پیدائش کے بعد جو خون جاتا ہے، نفاس کی حالت یا طہور پاکی کی حالت۔ تو ہماری ماں بہنوں کی کنڈیشن 2 ہی ہوتی ہے، یا تو پاکی یا تو حائضہ۔ اب جتنے مسائل بیان ہوں گے تو دونوں کرنا پڑیں گے نا ان کے لیے۔ جو پاک ہے وہ کیا کرے، جیسا شب قدر کا معاملہ ہے، جو طہور میں ہے پاکیزہ حالت میں تو کیا کریں گے، نماز پڑھ سکتی ہے، سب کر سکتی۔ جو ہماری بہنیں حائضہ ہے تو ان کے لیے مسئلہ تو بیان کرنا پڑیں گے نا۔ اب ایک عبادت کی بات ہو رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے، سورج اور چاند گہن ہو رہا تو 2 کنڈیشن میں سے ایک کنڈیشن میں عورت ہے، یا تو حائضہ ہے یا تو نفاس میں یا تو پاکیزہ ہے، تو دونوں کے لیے مسائل بیان ہوں گے نا، تو اس لیے آ جاتی ہے۔ ورنہ لوگ ہمیشہ ایک طنز کے طور پر پوچھتے ہیں فیض بھائی کا لیکچر ہوگا تو یہ تو آئیں گے، لیکن یہ تو اللہ نے اسی فطرت پہ لوگوں کو پیدا کیا عورتوں، تو دونوں میں سے کوئی کنڈیشن نہیں ہوگی۔ اب گہن ہو رہا ہے تو وہ کیا کرے، تو حائضہ عورت کیا کر سکتی ہے ان چیزوں میں، نماز چھوڑ کر باقی سارے کام کرے، لیکن وہ نماز نہیں پڑھ سکتی کیونکہ وضو غسل وغیرہ نہیں، تو وہ دعا کر سکتی ہے، وہ تکبیرات کہہ سکتی ہے، ٹھیک، وہ صدقہ دے سکتی ہے اور وہ استغفار کر سکتی ہے، بس نماز والا عمل چھوڑ دو۔ تو حائضہ عورت کیا کریں گی، جب سورج اور چاند گہن ہوں گا نماز چھوڑ کر باقی سارے اعمال وہ کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں۔ کی دلیل کیا ہے کہ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں اللہ کا ذکر
حج کے حالت میں کیسے استغفار کیسے ہو سکتا؟ تو ان کو بیچاروں کو علم نہیں بتا رہا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں عائشہ حج کے لیے گئی اور آپ ایک جگہ روتے بیٹھی ہوئی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا بات ہے عائشہ، کیوں رو رہی ہو؟ تو کہ اللہ کے رسول مجھے حیض آ گیا، میں آپ کے ساتھ حج پر آئی تھی اس نیت سے کہ آپ کے ساتھ حج کروں گے، حیض آ گیا۔ تو کہ اللہ نے آدم کی بیٹیوں کی فطرت پر پیدا کیا ہے، دس از سم تھنگ ناٹ ان نیچرل، یہ نیچرل ہے تو ہوتا ہی، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم کیا کرو طواف چھوڑ کر باقی سب کرو، اور طواف چھوڑ کر باقی سب کرو۔ اور حج میں سب سے زیادہ کیا ہے معلوم آپ کو؟ تکبیرات ہے، اللہ کی بڑائی بیان۔ حج پورا دعا ہے، معلوم آپ کو حج پورا دعا ہے۔ جیسا نماز ایک مخصوص عبادت ہے، روزہ بھوک والی عبادت، زکوٰۃ مال دینے والی عبادت، حج دعا کرنے والی عبادت ہے۔ اور حج کا ایک واحد پیغام ہے، معلوم ہے ایک ہی واحد پیغام ہے کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا توحید کا پیغام ہے۔ اور دعا، پورا حج دعا، حج جارے تو دعا، طواف میں دعا، سعی میں دعا، عرفات میں دعا، مزدلفہ میں دعا، دعا حج دعا۔ تو ماں عائشہ سے کیا کہا؟ طواف چھوڑ دو باقی سب کرو، دعا کرو، استغفار کرو، تکبیرات بیان کرو، تم سب کر سکتی ہو عائشہ۔ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں عورت نماز چھوڑ کر اگر سورج چاند گہن ہو جائے تو وہ دعا کر سکتی ہے، تکبیرات کر سکتی ہے، استغفار کر سکتی ہے، صدقہ کر سکتی ہے، اور اگر پاکیزہ ہے تو نماز بھی پڑھ سکتی ہے۔ ہو گیا؟ تو یہ مکمل مسئلہ دونوں کے تعلق سے ہو۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ نماز آفات کے تعلق سے بھی کچھ باتیں رکھی، اپنی بات کو انشاءاللہ ختم کریں گے۔ یہ کیا ہے نماز آفات؟ کیونکہ اللہ کی جو نشانیاں ہیں، اللہ رب العزت کی جو نشانیاں، اس کی کچھ نمازیں ہیں، جن میں سے ایک نشانی سورج گہن ہے، دوسری نشانی چاند گہن ہے، اسی طرح آفات، ٹھیک، نماز آفات بھی بولتے ہیں، وہ کیا ہوتی ہے؟ تو نماز آفات کے تعلق سے ان کی ایک روایت کے الفاظ اس طرح سے ہیں، جو اللہ کی طرف سے یہ نشانیاں آفات ظاہر ہوتی ہیں۔ آفات ایکچولی نشانیاں علامت اللہ، یہ دیکھو سورج گہن ہونا، چاند گہن، تو یہ جو آفات ہیں، تو حدیث صحیح مسلم کی روایت میں الفاظ ہیں، نشانیاں آفات ظاہر ہوتی ہے، یہ کسی کی مرنے یا پیدا ہونے کے وجہ سے نہیں آتی، بلکہ اللہ ان کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، لہٰذا جب تم ان میں سے کسی چیز کو دیکھو تو فوراً ذکر اذکار دعا اپنے اور گناہوں کی معافی مانگنے لگو۔ تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت کا لفظ کیا، یہاں سورج و چاند گہن کا لفظ کیا۔ تو اسی سے علماء لکھتے ہیں نماز آفات جو ہے ایسی نماز بھی ہم پڑھ سکتے ہیں جب کوئی صلاۃ الآیات یا اللہ کی کوئی نشانی دیکھ کر نماز پڑھنا، جس میں سورج گہن ہے، خسوف ہے، چاند گہن ہے، خسوف ہے، اور اس کے ساتھ زلزلے بھی شامل ہے، اس وقت بھی آپ چاہے تو نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس تعلق سے ایک صحیح روایت ملتی ہے، عبداللہ بن حارث رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں، یہ روایت حسن درجے کی ہے، اور یہ روایت جو ہے آپ کو جو ہے انشاءاللہ بہت ساری کتابوں میں جو ہے انشاءاللہ مل جائیں گی، جس میں سنن الکبریٰ للبیہقی، اس کے بعد جو ہے مصنف عبد الرزاق، اس کے اندر بھی یہ روایت جو ہے، اور اسی طرح الاوسط میں جو ہے ابن منذر نے اس روایت کو بیان کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے زلزلے کے موقع پر بصرہ میں نماز پڑھائی اور لمبا قیام کیا، پھر رکوع کیا، پھر سر اٹھایا، پھر لمبا قیام کیا، پھر رکوع کیا، پھر قیام کیا، پھر رکوع کیا، پھر سجدے کیے، پھر اسی طرح دوسری رکعت پڑھائی۔ تو ان کی 2 رکعتوں کی نماز میں 6 رکوع ہوئے، پہلی میں 3 رکوع کیے، بعد میں 3 رکوع کیے، تو 6 رکوع ہوئے اور 4 سجدے ہوئے۔ پھر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا نماز آفات ادا کرنے کا یہ طریقہ، ٹھیک، کیا ہوا؟ وہاں زلزلہ آیا تو انہوں نے پڑھی اور کہا یہ نماز آفات ہے، صلاۃ الآیات، یہ اللہ کی نشانی کو دیکھ کر پڑھنے والی نماز ہے، تو زلزلے کے وقت بھی کوئی پڑھنا چاہے تو ایسی نماز آپ جو ہے پڑھ سکتے ہیں، یاد رکھیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کسی آیت یا کسی آفت کو یا کسی آیت کو اللہ کی کسی نشانی کو دیکھ کر آپ سجدہ بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی ثابت ہے۔ تو یا تو آپ نماز آیت پڑھیے یا سجدہ آیت پڑھیے، نماز آفات پڑھیے یا سجدہ آفات بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اس تعلق سے روایت جو ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس کی راوی جامع ترمذی کے حسن درجے کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی، ایک زوجہ کا انتقال ہوا تو آپ سجدے میں گر گئے۔ جب خبر ملی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو تو آپ سجدے میں گر گئے۔ ان سے کہا گیا کہ آپ اس موقع پر سجدے میں کیوں گرے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم کوئی آفت دیکھو تو فوراً سجدہ کرو یا فوراً سجدے میں گر جاؤ، اور بھلا زوجہ نبی کی وفات سے بڑھ کر کیا کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے؟ تو یہ بولتے ہیں سجدہ آفت یا آفات، اور ایک صلاۃ الآفات یا آیات یا نماز آیت یا سجدہ آیت۔
किसी निशानी, किसी बड़ी घटना, किसी अकरंस को देखकर आप ये सजदा भी कर सकते हैं। साथ में जलजले वगैरह पे नमाज भी पढ़ सकते हैं। तो सलातुल आयत मतलब कसौफ और कसौफ भी आयत है, अल्लाह की निशानियां हैं, जलजला भी अल्लाह की एक निशानी है। तो लिहाजा आप इन वक्तों पे नमाज पढ़ सकते हैं, 4 रुकू 2 रकात में और 4 सजदे के साथ। ठीक है, हमने देखा। तो ये चंद चीजें थी बहरहाल जो सलातुल खुसूफ और साथ में सूरज और चांद ग्रहण की हकीकत और उसमें करने अमाल हमने देखे। अमाल में हमने 5 अमाल देखे जो करना है, जिसमें से नमाज वगैरह की तफसीलात रखी। दुआ की मैं तफसीलात में नहीं जाना चाहता हूँ, दुआ आप जानते हैं क्या है, सब जानते हैं। अल्लाह की हम्द सना, नबी पे दरूद और फिर अपने अल्फाज में आप दुआ कीजिए। तकबीरात अल्लाह की बड़ाई, सदका है अल्लाह के नाम में खर्च करना, इस्तगफार है, आप इस्तगफार कसरत से अस्तगफिरुल्लाह। ठीक है, अब जो भी बहरहाल इस्तगफार की बहुत सारे अल्फाज साबित है, सैयदुल इस्तगफार बोल के बड़ा इस्तगफार भी आप वो भी पढ़ सकते हैं, इस्तगफार करें। तो 5 अमाल है। नमाज की तफसील इसलिए रखी कि नमाज थोड़ी इसकी अलग होती है, बाकी दुआ, तकबीर, सदका और इस्तगफार बिल्कुल कॉमन है, इसलिए तफसीलात आप तमाम जानते हैं, इसलिए तफसीलात में मैं नहीं गया हूँ। और बाकी सारे अमाल हमने रख दिए। तो इसमें 5 करने वाले अमाल है, 9 स्टेप्स में होंगे। पहला, जल्दी मस्जिद आए, लोगों को बुलाए, जमात बनाए, लंबी नमाज पढ़े ताकि खत्म हो जाए, खुतबा दे खतीब, दुआ करे, तकबीरात करे, सदका करे। ये तरतीब में 9 ऐसे हैं। 5 अमल को 9 स्टेप्स में आपको बहरहाल करना है और तमाम चीज़ें तफसीलात मैंने रखी।